اللہ رب العزت نے اس सूरत में गीबत का तज़किरा ताना देने से पहले किया। वजह उसकी ये मुफस्सिरीन ने बयान की कि गीबत जो है ये बाज सूरतों में ताना देने से संगीन जुर्म है। संगीन जुर्म इसलिए है कि इंसान जब ये जुर्म करता है तो उसको एहसास नहीं होता है। मस्जिद में बैठा है, पहली सफ में बैठा है, खानका में बैठा है, कुरान करीम की तिलावत कर रहा है, अहादीस मुबारका को पढ़ रहा है, और उधर पीछे एक दूसरों की बातें कर रहा है। इधर कुरान भी पढ़ रहा है, साथ में कोई बैठा है, वो ऐसा है तो इनको नहीं सोच नहीं ये किया उसने, उसके अंदर ये चीज है, ये कारण बैठा कहां पे है? मस्जिद पे, मस्जिद में कुरान करीम की तिलावत कर रहा है। आकस्मिक से तजबी सुचो नहीं तेरे अंदर से ना ये चीज वो होड़ उसी का संसो सुशी कहता दुनिया मेरी काम कर ऊंची ऊंच होड़ ची हिचकिन पकन फेंक ब्रेन शायद ची शराब चेन गसन शायद ची ये कारण अगर शायद शराब की चवन फिर ही तो गीबत है, अगर ऐश में चवन फिर तो तोहमत है। तो ये एक गिनवाते रहते हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हदीस पाक के अंदर फरमाया अल गीबतु अशद्दु मिन ज़िना, गीबत जो है ये जिना से बदतरीन जुर्म है, जिना से बड़ा जुर्म है। जिना के बारे में रिवायत में आता है कि जब इंसान जिना करता है उस वक्त वो मोमिन रहता ही नहीं, उसके दिल से ईमान निकल जाता है और ईमान हवा में लटका रहता है, यानी उस वक्त वो काफिर हो जाता है। जिस वक्त इंसान जिना करता है उसके दिल में ईमान ही नहीं रहता है। ये इतना बड़ा जुर्म है। उससे आगे एक दो नंबर वो गीबत है। इससे बढ़ चढ़कर जो गुनाह ज़ानी को एहसास होता है कि मैंने किया है, जिना करने वाले को एहसास होगा, कभी न कभी वो ये सोचेगा समझेगा कि मैंने किसी की इज्जत पर हाथ डाला, मैंने किसी की मां बहन की इज्जत को लूटा है, मैंने बड़ा जुर्म किया है। जिना के बारे में आता है कि ऐसा संगीन जुर्म है कि ज़ानी तब तक नहीं मरेगा जब तक ना इसके करीबी यानी इसके घर वालों में से इसकी बहन बेटी बीवी के साथ भी ऐसा ही होगा जैसे इसने किसी और के साथ किया होगा। जब तक न इसके अपने रिश्तेदारों में से किसी के साथ ऐसा होगा तब तक ये दुनिया से नहीं मरेगा, लेकिन दुनिया में ही इसकी सजा इसको मिलेगी। तो गीबत इससे आगे बड़ा गुनाह है। वजह उसकी यह है कि जानी को एहसास होता है कि मैंने गुनाह किया, लेकिन गीबत करने वाले को एहसास नहीं होता है। मैंने पहले ही आपको बताया कि गीबत करने वाला मस्जिद की पहली सफ में बैठा है, मिंबर पर खड़ा है, नमाज पढ़ रहा है, जिक्र कर रहा है, सलाम फेरी योड़ मुचुन का हुके ओसी होड़ गोमुट होस ना ये कारण तेमिस अंदर सुने ये सो सुशी चवन चारस सुचवन शराब सुशी गसन हो थेंदी यार वो समन से कहते कोयल ये वो, इसका मतलब कुछ कहना गलत कारण। वो किस इरादे से जाता है, क्या करता है, क्या नहीं करता है, बस यही धंधे यही काम हमारे अंदर है और हमको एहसास भी नहीं है कि हम किस जुर्म में मुब्तला है, हम किस गुनाह में मुब्तला है। यही वजह है कि गीबत का जुर्म जो है वो जिना से बड़ा हुआ है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हदीस पाक के अंदर फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि जिस शख्स ने मेरे बंदू की पर्दा पोशी की, उनके ऐबों पे पर्दा रखा दुनिया में, मैं कयामत में रोज महशर में उन पर्दा रखने वालों के ऐबों पर पर्दा रखूंगा, उनके गुनाहों को छुपाऊंगा। और जो मेरे बंदू के ऐबों को टटोलते थे, अगर उनको मिलता भी नहीं तब भी कुछ ना कुछ नुक्स निकाल लेते, तब भी कोई ना कोई चीज उनके अंदर से निकाल लेते। आज रोज महशर में मैं उन लोगों के ऐबों को टटोलूंगा जो दुनिया में दूसरे लोगों के ऐबों को टटोलते थे, दूसरे लोगों के ऐबों को निकालते थे। आज मैं उनके ऐबों को इनके ऐबों को फाश करूंगा। और एक रिवायत में आता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि जो शख्स दुनिया में एक दूसरे के ऐब जोई करता है, एक दूसरे के ऐब को तलाश करता है, मैं उसके ऐबों को इस तरीके से खोल दूंगा, जाहिर कर दूंगा कि उसको उसके घर के अंदर ही जलील और रुस्वा करूंगा। यानी उसके अंदर जो ऐब मौजूद होंगे वो ऐब उसके घर वालों पर जाहिर करूंगा, अपने घर में ही वो जलील और रुस्वा हो जाएगा जो दूसरे लोगों के ऐबों को तलाश करता है। ये गीबत इतना संगीन जुर्म है। इस गीबत करने वाले के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया वैलुल लिकुल्लि हुमाज़ा, एक है गीबत करने वाला, दूसरा है लुमाज़ा, दोनों मुबालगे के सीगे है। दूसरा है ताने देने वाला। ताने देने वाला मिसाल के तौर पर किसी इंसान के अंदर कोई आदत है, चाहे बुरी हो
یا اچھی ہو، کوئی عادت ہے کسی انسان کے اندر، ہم اس کو بار بار چڑھائیں گے. نیستکین کتھ ژٕ پکان ہل ہل ژھوٹ ژٕ وارہ زیوٹھ ژٕ بت کھیون جتیت ژٕ کران یہ تانا دے رہا ہے یہ کرن یہ کرن. اس کے لیے اللہ رب العزت فرمایا اس کو ویل میں ڈالا جائے گا. تمہیں کس نے حق دیا؟ تمہیں کس نے اختیار دیا؟ کسی کے گریبان پر تم ہاتھ ڈالو، کسی کی عزت کو تم نیلام کرو، سرے بازار سرے مجمع میں کسی کی عزت کو اچھالو. کس نے تم کو یہ اختیار دیا؟ کس نے تم کو یہ حق دیا؟ تم سرکش ہو چکے ہو، باغی ہو چکے ہو، تم ظالم بنے ہو. کر لو، تم کہاں تک کرو گے؟ کہاں تک لوگوں کی عزتوں کو اچھالو گے؟ 10 آدمی بیٹھے ہیں، ایک آدمی اٹھتا ہے اور دوسرے کو 10 آدمیوں کے سامنے ذلیل کرتا ہے، اگرچہ غریب ہی ہے، اگرچہ سوکھی روٹی ہی کھاتا ہے. کیا اس کی کوئی عزت نہیں ہے معاشرے میں؟ کیا عزت النفس تو ہر ایک کے پاس ہوتی ہے، ہر ایک تو اپنی عزت کی حفاظت کرنا چاہتا ہے. کیا اس کی کوئی عزت نہیں ہے؟ تم مذاق میں ہی اس کی عزت کو مٹی کے ساتھ ملا دیتے ہو اور پھر وہ بیچارہ اس مجلس کو چھوڑنے پہ مجبور ہوتا ہے. کس نے تم کو حق دیا کہ تم اس کی عزت کو پامال کرو، اس کی عزت پر داغ ڈبے ڈالو، اس کو یہ تانے دو یہ تانے دو، اس کو یہ کہو وہ کہو؟ کس نے تم کو اختیار دیا؟ تم دم بناتے ہو دنیا میں، تمہارے پاس مال آیا، تمہارے پاس عزت آئی، تمہارے پاس شہرت آئی، تمہارے پاس حکمرانی آئی، تمہارے پاس کوئی عہدہ آیا، کوئی منصب آیا، تم دوسروں کو نیلام کرو گے، دوسروں کو برباد کرو گے، مجمع میں دوسرے کی عزتوں کو اچھالو گے. کس نے تم کو یہ اختیار دیا؟ تم نے کیا دنیا کے اندر، اور توبتاً نصوحہ کرنے سے پہلے تم مر گئے. آ جاؤ، آج دکھاؤں گا تمہارے لیے کیا تیار کر کے رکھا ہے، آج دکھاؤں گا تمہارے لیے کون سی چیز یہاں پر ہے. آج تم کو ڈالا جائے گا ویل میں، جس کی تفسیر آگے اس صورت میں اللہ رب العزت نے بیان کی. یہ دوسرا گناہ ہے. تیسرا گناہ الذی جمع مالا وعددا، وہ شخص جو مال کو جمع کرتا ہے. فی نفسہ ہی مال کا جمع کرنا یہ جرم نہیں ہے، یہ گناہ نہیں ہے. لیکن تب گناہ نہیں ہے، تب جرم نہیں ہے جب انسان حلال ذرائع سے مال کو کمائے گا. یہ نہیں کہ ڈریم 11 پر 50 روپے لگایا ادھر سے 1 کروڑ کمایا، وہ تو سٹا ہے. یہ نہیں کہ کوئی کہیں پر سٹا لگایا، کہیں پر تاش کھیلا، کہیں پر پیسوں کی گیم کھیلی، کہیں پر کچھ کیا، کہیں پر کچھ کیا، سود پر لوگوں کو پیسے دیے. یہ تو سب جرم ہے، سب گناہ ہے. انسان نے حلال ذرائع سے، چاہے اس نے مزدوری کر کے کمایا، اس نے نوکری کر کے کمایا ہو، جیسے اس کو جن اوقات میں ملازم رکھا گیا ہے، جو کام اس سے لینے ہیں، جن کاموں کے لیے اس کو رکھا ہے، ان کی پابندی کر کے اس نے پیسہ کمایا، حلال ذرائع سے کمایا، اور مستقبل کی چیزوں کو سدھارنے کے لیے کمایا، تو یہ جرم نہیں ہے، یہ گناہ نہیں ہے. گناہ اس صورت میں ہے کہ جب انسان مال کو حرام